प्रोफेसर मरगूब बानिहाली 5 मार्च 1937 में बानिहाल के बनकूट में एक बासरवत घर में पैदा हुए, लेकिन छोटी उम्र में वालिदैन के साये से महरूम हो गए। मैट्रिक के बाद बतौर उस्ताद महकमे तालीम में तैनात और तरक्की पाकर 32 बरस की उम्र में बहैसियत तहसील एजुकेशन अफसर इस ओहदे को छोड़कर कश्मीर यूनिवर्सिटी के शोबे फारसी में असिस्टेंट प्रोफेसर की हैसियत से मुंतखब हुए। उसके बाद यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबजात में करीबन 29 बरस तक खिदमत अंजाम देकर बहैसियत सदर शोबे कश्मीरी 1997 में बाइज्जत तौर पर सुबुकदोश हो गए और ता दम हयात अदब की खिदमत बजा लाते रहे। जनाब प्रोफेसर मरगूब बानिहाली येमि दर्जिक आलिम फाजिल दानिश्वर अदीब शायर नकाद मुतरजम तथ पे कत करने खतर गस वारिया वक्त आसुन गो 2-3 कथ कर बह आम रिवायत निश रसना मुख्तलिफ तिमन हंद शख्सियत के हवाले अर्ज करने जसारत। अख कथ कि प्रोफेसर मरगूब बानिहालियन युस पन्ने जिंदगी मज अख मुनफरिद शनाख्त पन कायम कर सो कि इल्म अदब तो पन मजहबी अकायद हेकि इंसान इकवट पकनयित। यदि तिहंज जिंदगी पे नज़र त्रावान इंसान पत यह फ़र्क करन मुश्किल गसान ज तिम ऐसा बड़ अदीब शायर दानिश्वर आलिम उस्ताद किन सठा बड़ मवाहिब तो आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह तिहंज शख्सियत बड़ मुनफरिद पहलू। किबला प्रोफेसर मरगूब बानिहाली साहब हमारे ख़ानदान के चश्म चराग, मेरे पुफेरे भाई और उस्ताद भी थे। 5 मार्च 1937 को आप बानिहाल के मौज़ा बनकूट में तवल्लुद हुए और 32 साल की उम्र में तहसील एजुकेशन ऑफिसर के ओहदे को छोड़कर कश्मीर यूनिवर्सिटी के शोबे फारसी में बहैसियत प्रोफेसर फाइज हुए। बाद अज़ा मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमत अंजाम देते रहे और बिलाखिर शोबे कश्मीरी के सदर शोबा की हैसियत से बाइज्जत तौर पर उस मनसब से सिबुकदोश हो गए। आप सफ़ी अवल के मोतबर मुक़्तदिर सुखनवर अदीब नाकिद कलमकार और तर्जमाकार थे और एक इखलाकी और इस्लाही फ़िक्र के तर्जुमान थे। आप सूबा जम्मू के पहले साहित्य एकेडमी अवार्ड याफ्ता अदीब हैं और इसके अलावा कौमी सतह पर भी आपको बहुत से एजाज़ात से नवाजा गया है। आप करीबन 50 से ज़्यादा कुतुब के मुसन्निफ़ हैं और इसके अलावा आपके सैकड़ों मज़ामिन हैं जो तशनीत इशात हैं। आपकी रहलत से एक दौर का खात्मा हो गया, बल्कि जवाहिर टनल के आर पार दोनों जानिब से आपके हज़ारों शागिर्द हैं जो आपकी रहलत पर इजहार तअज़्ज़ुत करते हैं। अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अनायत करे। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। मरगूब सब ने रावनी इस वसाई अदबी दुनिया मज पैदा गई सु पुरवन सठी मुश्किल। मरगूब सबन पन्ने जिंदगी मज 50 खुत ज्यादा किताब तसनीफ करित काशिरस तो उर्दू शारा अदबस बेशुमार बरसर करित तुथ मुकाम प्रोमुत जे अदबी हलकन मज यिन तिम ता कयाम कयामत याद करना। यमो पन्ने जिंदगी हुंद बेशतर मोलुल वक्त
علمی تو ادبی سرگرمین ارپن کورمت یمہ موقع یمن قومی تو بین الاقوامی سطرس پہ پن مقام بڑھ کرنک موقع میول تو یم کس تناظرس مز مرغوب صٲبس ساہتیہ اکیڈمی اعزازات حاصل سپد خدا رحمت کنند این عاشقان پاک تینت شولگن شمع اوس چھو مرغوب سوی جنت روانہ گو مرغوب استاد ہند استاد شاعر توحید ادیب محقق تو مترجم پروفیسر غلام محمد گیری مرغوب بانحالی سند یم عالم گھن پزی سانس سماجس علمی ادبی تو دینی دنیا بڑ نقصان مگر موت حقیقت تو ماتم عارضی مرغوب صٲبس امتیاز تو رنگو تم باقین نش مختلف مثلاً مذہبی تعصب رس تہ مگر مومنانہ صفات یہ کینسا من سیاسی تو سماجی سوترس پہ سپدان وچھک تمچ کرک پنہ شاعری من فنکارانہ عکس بندی تہذ اردو تو کاشر شاعری احتجاجی تو بت لاگی ہز عکاس مگر اتھ تم ترا ات سمندرک سنیر محمد یوسف ٹینگ صٲبن وون پزی کہ مرغوب صٲب شاعر پاک نہاد تو فرد فرخندہ بنیاد تو مین کنو مرغوب صٲب مشرقی تو اسلامی طرز زندگی تو ادبی روایتن ہند آخری صاحب دستار شخص تم کنہٹن کتابن ہند مصنف تو مولف تہند ضمیرک عکاس یتھی واریاہ شعر مثلاً مراور ولولچ عظمت مراور پن سز وت کاشر کت مراور تم بلبلن کاوگی آپراونک روادار جہنم پگہ باغ بسکین ان اگر بلبلن کاوگی آپراوک سوز مرغوب نوران سینک عزت مقبول ازلن باسان شاعر حسان کے خلتش دری نعت گوئی تھز خوش کلامی اللہ تعالیٰ کرن مرغوب صاحب جنت الفردوس عطا. جناب پروفیسر مرغوب صاحب کے انتقال کی خبر سن کر مجھے انتہائی دکھ ہوا. یہ غمناک خبر جب لوگوں میں پھیل گئی تو پورے وادی چناب اور پیر پنچال خطے میں غم عالم کی لہر دوڑ پڑی. مرغوب صاحب کے ساتھ میرے لگ بھگ گزشتہ 50 برس سے تعلقات تھے. ایک استاد کی حیثیت سے، ایک ادبی رہنما کی حیثیت سے اور ایک عالم دین کی حیثیت سے. مرغوب صاحب نہ صرف ایک شاعر، محقق، نقاد، ترجمہ کار اور معلم ہی تھے، بلکہ وہ عظیم اخلاقی قدروں کے مالک بھی تھے. ان کے اندر ایک درد بھرا دل موجود تھا. وہ بڑے ملنسار، خلیق اور ہنسمکھ انسان تھے. میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے اور ان کے فرزندان کو صبر جمیل عطا کرے. آمین. لبت خاص شربت سہ ترٛٲوِن یہ دنیا لبن گوس بہ عقبات مرغوب یٲری. مرحوم مرغوب صٲبس سۭتۍ روٗدۍ مےٚ پٔتمٮ۪ن 30-40 ؤرین سۭتۍ نزدیٖکی تعلقات. ریڈیو کشمیر، دوردرشن تہٕ کلچرل اکیڈمی ہٕنٛدِ وساطت یم پروگرام تہنٛدِ حوالہٕ منظم سپدان ٲسۍ تِم اوسُس بہٕ بڑٕ دلچسپی سان بوزان تہٕ اکھ خوشی محسوٗس کران. مرغوب صٲبس اوس قرآن حدیثُک زبردست مطالعہ تہٕ اور تمیُک ٹاکار اثر چھُ تہنٛدِس سٲرسٕے کلامس پٮ۪ٹھ. تِم ٲسۍ اکھ مذہب پسند انسان تہٕ انسٲنی تہٕ اخلٲقی قدرن ہٕنٛدِ پاسدٲری حوالہٕ اوس مےٚ تِہُنٛد سٮ۪ٹھاہ عزت تہٕ احترام. آپ صف اول کے معتبر مقتدر اور سرکردہ ادیب، سخنور، ناقد، محقق، ترجمہ کار اور زبان دان تھے. آپ صوبہ جموں کے پہلے ساہتیہ اکادمی ایوارڈ یافتہ کشمیری ادیب تھے. 27 مئی کو 84 برس کی عمر میں سری نگر کے اپنے دولت کدہ واقع لال بازار میں یہ چراغ گل ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. رحلت سے جموں کشمیر میں
एक गमो अलम की लहर दौड़ गई और एक दौर का खात्मा हो गया। जिंदगानी थी तेरी महताब से ताबिंदा दर, खूब तर था सुबह के तारे से भी तेरा सफर। मिसले ऐवाने सहर मरकद फरोजा हो तेरा, नूर से मामूर ये खाकी शबिस्तान हो तेरा। आसमान तेरी लहद पर शबनम अफशानी करे, सब्ज़े नवरुस्ता इस घर की निगहबानी करे।